ड्रामा सीरियल कफारा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज्यादा इमोशनली होने वाली है, क्योंकि फाइनली सालार ने सितारा की मर्जी पर इसे ताया के घर में छोड़ ही दिया। सालार का तो दिल ही नहीं चाहता कि सितारा को वो खुद से दूर करे, लेकिन सितारा की ख्वाहिश पर आखिरकार सालार ने घुटने टेक ही दिए। सालार ने हर मुमकिन कोशिश की कि सितारा को इस बात का यकीन दिलाए कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, लेकिन सितारा के दिल में बदगुमानी इस कदर बढ़ गई कि इसे सालार का सच नजर ही नहीं आ रहा। वहीं पर अब ये बात यकीनन सितारा को सबा और जुनैद ही समझाएंगे कि सालार सच में तुमसे मोहब्बत करता है, और हमें तो सालार की मोहब्बत जो तुमसे करता है इस बात का तभी पता चल गया था जब तुम्हारी शादी सालार से हुई ही नहीं थी। सालार हर वक्त बैठते उठते सिर्फ तुम्हारी परवाह करता था, तुम्हारी बातें करता था, और तुम कह रही हो कि सालार ने तुमसे जिद में शादी की। सालार ऐसा हरगिज नहीं है। तो सालार ऐसा हरगिज नहीं, बल्कि सालार तो तुमसे मोहब्बत करता है। इस कदर शदीद मोहब्बत की तुम्हारी मोहब्बत में इसने अपनी आसाइश से भरी जिंदगी छोड़ दी, अपना पैशन छोड़ दिया और तुम्हारी खातिर मेहनत करना शुरू हो गया, तुम्हारे कैरियर को बनाने में लग गया। लेकिन सितारा, तुमने सालार के दिल को समझने की कोशिश ही नहीं की। वहीं पर सितारा अब ताया के घर में रह रही है, मगर इसके दिल को एक बेचैनी है। वो बार बार सालार की तस्वीर निकालती है और उसे देखती है, क्योंकि दिल से तो सितारा भी सालार ही से मोहब्बत करती है। वहीं पर जब सालार के पेरेंट्स सालार से पूछते हैं कि सितारा घर क्यों है, तुमने कहीं और पे उसे रख लिया है, तो सालार अपने पेरेंट्स से कहता है कि आपको लगता था कि सितारा ये ऐशो इशरत की जिंदगी के लिए यहाँ पर है और ये घर और ये जिंदगी कभी वो छोड़कर नहीं जाएगी, लेकिन देख लें आज वो इस तमाम लग्जरी लाइफ को ठोकर मारकर अपने घर वापस चलेगी और अब वो इस घर में दोबारा कभी नहीं आएगी। ये सुनकर सालार के वालिदैन बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं। सालार की तो माँ खुश हो जाती। सालार का वालिद सालार की बातें सुनकर हैरान हो जाता है और वो सालार से कहता है, फिर तुम यही समझोगे कि वो मेरी वजह से ये घर छोड़कर चली गई है। तो सालार कहता है, नहीं, वो आपकी वजह से नहीं बल्कि मेरी वजह से ये घर छोड़कर गई है, मुझे छोड़कर गई है, और अब बहुत जल्द मैं भी इस घर को छोड़कर चला जाऊंगा, क्योंकि मैं अब तक सिर्फ सितारा की वजह से यहाँ पर था, क्योंकि सितारा ये घर छोड़ना नहीं चाहती थी, लेकिन अब जबकि वो मेरी जिंदगी से जा चुकी है तो मैं भी अब बहुत जल्द ये घर छोड़कर चला जाऊंगा। सालार सितारा को बहुत ही ज्यादा मिस करता है, क्योंकि सालार सितारा से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है, और इसकी मोहब्बत की खातिर ही सालार ने सितारा को ताया के घर में छोड़ दिया होता है कि अब तक सितारा की खुशी को ही सालार ने अहम जाना है, और अगर सितारा की खुशी मुझसे दूर होने में है तो फिर ये भी मुझे कबूल है। और दिल पर पत्थर रखकर सालार ने सितारा की ये बात भी मान ली होती है, लेकिन अब सालार का दिल सितारा के लिए बहुत ज्यादा बेचैन है। वो सितारा के पास तो नहीं जा सकता, लेकिन तन्हाई में बैठकर सालार की आंखें सितारा की याद में भीग जाती हैं। सालार के दिल के हाल से इसकी माँ बाप अच्छी तरह से वाकिफ हो ही जाते हैं कि सितारा उनके घर से चली गई, लेकिन सालार के दिल से नहीं गई। और सालार जो कि पहले फिर भी अपने पेरेंट्स के पास बैठ जाया करता था, लेकिन अब तो सारा सारा दिन सालार का कहीं अता पता ही नहीं होता। सालार कहाँ है, कब घर आ रहा है, कहाँ कब घर से जा रहा है, कुछ मालूम नहीं होता। कई कई दिन गुजर जाते हैं सालार को देखे हुए। जब यही बात सबा और जुनैद को मालूम होती है तो सबा अपनी माँ से कहती है कि मैंने आपसे पहले ही कहा था कि सालार सिर्फ सितारा की वजह से अब तक यहाँ पे है, वरना सालार तो कब का यहाँ सबको छोड़कर चला गया होता है, लेकिन आपने कभी मेरी बात को सीरियस लिया ही नहीं। अगर आपको सालार से मोहब्बत है और आप सालार को अपने पास रखना चाहते हैं तो प्लीज सितारा को अपने घर में वापस ले आएं, क्योंकि सालार सितारा से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है, और जहाँ तक मुझे लगता है मैंने सितारा की आंखों में देखा है वो भी सालार से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती है। और इस बात का तो आपको भी मालूम हो जाना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से सितारा ने सालार की इज्जत को कायम रखने के लिए जियान जैसे इंसान से सालार के लिए सबूत हासिल के लिए जिस शख्स ने सितारा से मिसबिहेव किया था, तो सोचे सितारा सालार के लिए क्या कुछ नहीं कर सकती। मगर सालार की माँ कहती है ये तो मिस मैच था सालार के साथ सितारा का। सालार के वालिद कहते हैं कि इसी मिस मैच ने आपके बेटे को रिस्पॉन्सिबल बना दिया, प्रॉब्लम को फेस करना सिखा दिया, वरना वो यहाँ पर रहता ही नहीं था। सितारा ने सालार की पर्सनैलिटी में वो तब्दीलियां ले आई जो हम न लेके आ सके। हालांकि हम तो माँ बाप थे सालार के, और अब सालार की कंडीशन को देखकर तो सालार की माँ भी यही चाहेगी कि सितारा सालार की जिंदगी में वापस आ जाए। वहीं पर दूसरी तरफ किरण की माँ को अब हैदराबाद की सारी सच्चाई मालूम हो चुकी है कि हैदराबाद में जो कुछ भी हुआ था वो सालार और सितारा की नहीं बल्कि निम्मी की कारस्तानी थी। निम्मी की प्लानिंग की वजह से सितारा बदनाम हुई और इसमें सितारा को कोई कसूर नहीं था। फिर वलीमे वाले दिन भी किरण ने ही सालार को मैसेज किया था। अब इसमें सितारा को तो कोई कसूर नहीं था, लेकिन सब ने कसूरवार सिर्फ सितारा को ही निकाला। और अब जब किरण की माँ किरण के वालिद शौकत साहब से कहती है कि जो कुछ भी किरण के साथ हुआ अब इसे माफ कर दें, क्योंकि किरण ने जो भी स्टेप उठाया जाने अनजाने में मैं ही इसकी गुनहगार हूँ, मैं ही अपनी बेटी की कसूरवार हूँ, क्योंकि ना हर रहरे गहरे रिश्ते के सामने मैं अपनी बेटी को एक शो पीस की तरह खड़ा कर देती और ना वो मेरी बेटी की इंसल्ट करते और ना ही किरण एहसासे कमतरी का शिकार होती और ना इतना बड़ा कदम उठाती। मैं किरण की गुनहगार हूँ, मैं आपकी गुनहगार हूँ, मैं आपसे माफी मांगती हूँ कि बस एक बार मुझे माफ कर दे। और याद रखिए शौकत साहब, वक्त गुजरने के साथ साथ लोग ये सब कुछ भूल ही जाएंगे एक दिन। किरण के वालिद ये सब बातें सुनते हैं तो किरण की माँ पर भड़क जाते हैं और कहते हैं कि किरण की बारी आई तो तुम्हें सब कुछ याद आ गया,
کہ وقت گزرنے کے ساتھ لوگ بھول جائیں گے، اب ہمیں کرن کو معاف کر دینا چاہیے۔ لیکن یہ سب باتیں جب ستارہ کی باری تھی تب بھی تو تمہیں یہ کہہ سکتی تھی، تب تو تم بڑھا چڑھا کر ستارہ کے بارے میں باتیں کرتی تھی۔ ظاہر سی بات ہے کرن تمہاری بیٹی ہے نا، اسی وجہ سے، اور ستارہ نے تو کچھ بھی نہیں کیا تھا، پھر بھی تم لوگوں نے اسے بدنام کیا۔ تم نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی ستارہ کو ذلیل کرنے میں۔ ستارہ بھی وہیں کھڑی ہوتی ہے اور ستارہ جب تایا کے منہ سے یہ باتیں سنتی ہے کہ تایا اس کی سائڈ لے رہے ہیں اور اس کے تایا کا دل اس کی طرف سے صاف ہو گیا ہے، تو یہ بات سن کر ستارہ مطمئن ہو جاتی ہے کہ فائنلی اس کے تایا کا دل ستارہ سے صاف ہو گیا اور تمام تر بدگمانیاں ختم ہو چکی۔ وہیں پر زہیب کا رویہ بھی اب ستارہ کے ساتھ نہ صرف صحیح ہو گیا بلکہ زہیب ستارہ سے اپنے کیے پر معافی مانگتا ہے اور ستارہ سے کہتا ہے کہ سالار بھائی بہت اچھے ہیں، میں نے آج تک سالار بھائی کو بہت برا سمجھا، یہاں تک کہ میں نے تو شادی والے دن کرائے کے گنڈوں سے سالار بھائی کو مروانے کی کوشش بھی کی، لیکن سالار بھائی کا دل اتنا بڑا ہے کہ انہیں سب کچھ معلوم تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے کبھی میرے خلاف کچھ نہیں کیا، بلکہ جب میں جیل میں گیا تو مجھے رہا کروانے وہاں پر بھی پہنچ گئے، میری خاطر اپنی عزت تک کی پرواہ نہیں کی، کیونکہ مجھ پر تو ڈکیتی کا الزام لگا ہوا تھا اور وہ اتنے بڑے بزنس مین کی بیٹی ہیں۔ ستارہ اپنے بھائی زہیب کو یہ تمام تر غلطیوں پر معاف کر دیتی ہے، کیونکہ ستارہ تو اس بات پر بہت زیادہ خوش ہے کہ فائنلی اس کے تایا اور اس کے بھائی نے پہلے کی طرح اسے پیار کرنا شروع کر دیا، ستارہ پر اعتبار کرنا شروع کر دیا، اور یہ ستارہ کے لیے بہت بڑی خوشی ہے۔ یہیں پر ستارہ کو آئے ہوئے کافی دن ہو گئے ہیں تایا کے گھر، لیکن ابھی تک سالار نے دوبارہ پلٹ کر ستارہ کو ایک بار بھی کال نہیں کی، اس کا حال دریافت نہیں کیا۔ حالانکہ دوسری طرف دیکھا جائے تو سالار تو ستارہ کے لیے بہت ہی زیادہ بے چین ہے، مگر صرف ستارہ کی خوشی کے لیے اس نے ستارہ کو خود سے دور کیا ہوا ہے، اور اس بات کا احساس تو ستارہ کو بھی ہو رہا ہے کہ وہ بھی سالار سے بہت محبت کرتی ہے، مگر سالار کے بار بار پوچھنے پر آج تک ستارہ نے کبھی سالار کو یہ نہیں بتایا کہ ہاں مجھے بھی تم سے محبت ہے سالار، میں بھی تم سے محبت کرتی ہوں۔ بار بار سالار کی تصویر دیکھنے پر اور ستارہ کے خاموش چپ چاپ بیٹھے رہنے پر کرن سمجھ جاتی ہے کہ یہ ضرور سالار بھائی کو مس کر رہی ہے، تو کرن ستارہ سے کہتی ہے ستارہ تم جب سالار بھائی سے محبت کرتی ہو، اتنا مس کر رہی ہو، تو آخر انہیں بتا کیوں نہیں دیتی، ان کے پاس کیوں نہیں چلے جاتی، تمہیں ان کی عادت ہوگی ہے۔ تو ستارہ پلٹ کر کرن سے کہتی ہے کہ کرن مجھے سالار کی عادت ہوگی ہے تو آہستہ آہستہ ان کی جدائی کی بھی مجھے عادت ہو ہی جائے گی، پہلے بھی تو میں سالار کے بغیر ہی رہتی تھی اور اب بھی میں رہنا سیکھ ہی لوں گی۔ تو ناظرین، ہو سکتا ہے کہ اب صبا اور جنید ستارہ کے دل سے تمام تر سالار کے لیے بدگمانیاں ختم کر دے، کیونکہ سالار کے دل میں جس قدر ستارہ کے لیے محبت ہے، اس کی محبت سے جنید اور صبا اچھی طرح سے واقف ہیں، اور جب وہ ستارہ کو سمجھائیں گے تو یقیناً ستارہ سمجھ ہی جائے گی، کیونکہ سالار کے بارے میں ستارہ یہ تو جانتی ہے سالار بہت اچھا انسان ہے، کسی کو دکھ میں نہیں دے سکتا، اور ایک صرف ضد والی بات ہے جو ستارہ کے دل میں بدگمانی کیے ہوئے ہے۔ اب جب ستارہ سالار سے دور ہوئی ہے تو ضرور ستارہ کو بھی سالار کی اہمیت کا اندازہ ہو ہی جائے گا، اس کی محبت کا اندازہ ہو ہی جائے گا۔ اب وہیں پر قاسم کا پول اس کی ماں کے سامنے کھل ہی گیا۔ قاسم کی ماں دل کی بہت اچھی عورت ہے، وہ نمی کے ساتھ ضرور اس کا ساتھ دے گی، کیونکہ انہیں ابھی تک یہی معلوم تھا کہ نمی پہلے کی طرح بدزبان لڑکی ہے، تو یقیناً قاسم سچ بول رہا ہے، لیکن اب وہ جان چکی ہیں کہ اس بار نمی جھوٹ نہیں بول رہی۔ تو کیا ہوگا اب؟ کیا سالار ستارہ کو چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے باہر چلا جائے گا، یا سالار کا والد صبا اور جنید جا کر ستارہ کو منا کر گھر واپس لے آئیں گے، سالار کی زندگی میں واپس لے آئیں گے؟ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔